अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम पढ़ेंगे इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन द प्रोहिबिशन एंड रेगुलेशंस ऑफ वेपन्स इन आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट, यानी इंटरनेशनल आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट में कौन से वेपन्स इस्तेमाल हो सकते हैं और कौन से वेपन इस्तेमाल नहीं हो सकते। आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे। बिफोर गोइंग इनटू द कन्वेंशन, अगर हम देखें तो इन सारे जो कन्वेंशन है इनमें कुछ प्रिंसिपल सिमिलैरिटीज़ हैं जिनकी बुनियाद पर इनको बैन किया गया है। अगर हम देखें तो इन तमाम में जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ है उनको अप्लाई करके देखा गया है कि वेदर इस वेपन को बैन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो क्विक रिव्यू अगर हम देखें तो ये स्टैंडर्ड्स कौन से थे, तो ये देखा जाता है कि एक वेपन को बैन करने के लिए ये देखा जाएगा कि आइदर इसकी इनडिस्क्रिमिनेट इफेक्ट है कि नहीं है, यानी जो प्रिंसिपल ऑफ डिस्टिंक्शन है उसको सामने रख के देखा जाएगा। फॉर इंस्टेंस अगर हम एंटी पर्सनल लैंड माइंस को देखें या क्लस्टर म्यूनिशंस को देखें तो इनका बैन होने का रीज़न ही यही है क्योंकि ये कॉम्बेटेंट्स और सिविलियन में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं। और इसी तरह अगर हम देखें दूसरे वेपन्स को, जिस तरह के लेज़र ब्लाइंडिंग वेपन हो गया, तो इनको बैन करने के पीछे भी यही रीज़न है। फॉर एग्जांपल इनमें जो प्रिंसिपल ऑफ ह्यूमैनिटी था, यानी अननेसेसरी सफरिंग ना कॉज करने का, तो वो जो प्रिंसिपल है वो डिफ़ीट होता है अगर इनको अलाउ किया जाए। इसी तरह अगर हम देखें कि जो प्रिंसिपल ऑफ डिसप्रोपोर्शनलिटी है, वो भी कुछ वेपन्स इस तरह हैं जो डिसप्रोपोर्शनेटली सिविलियंस और कॉम्बेटेंट्स दोनों को मार सकती हैं, तो उनको उन हिसाब से बैन किया गया है। कन्वेंशन की तरफ जब आएंगे तो सबसे पहला कन्वेंशन हम डिस्कस करेंगे हेग कन्वेंशन 1899 और 1907 के बारे में। लेट 1880s में क्या होता है कि नए नए वेपन्स ईजाद होते हैं और ये इन नए नए वेपन्स की वजह से जंग जो एक डेडलीस्ट इवेंट होता है वो और भी डेडली हो जाता है। तो कंट्रीज़ जो हैं वो नीदरलैंड हेग में कंबाइनली आ जाते हैं और आके वो डिसाइड कर देते हैं कि कुछ वेपन्स जो जिस तरह हमने वो प्रिंसिपल डिस्कस किए थे उन प्रिंसिपल को अगर वायलेट करते हैं तो उनको बैन किया जाएगा। उनमें जो इस कन्वेंशन में जो पहली चीज़ जो बैन हुई थी वो थी डम डम बुलेट्स। ये जो थे ये सॉफ्ट बुलेट्स थे जो कि एक बंदे के कांटेक्ट पे आने के बाद ये एक्सपेंड होते थे जिस्म के अंदर, और एक्सपेंड होने के बाद ऑर्गन्स और फ्लैश को बिल्कुल ही छीट फाड़ के रख देते थे। ये डम डम बुलेट्स जो थी ये स्पेसिफिकली इनका नाम किस वजह से पड़ा था कि इंडिया में जो आर्सनल थे, डम डम आर्सनल, उनके बाद इनका नाम रखा गया था क्योंकि इनके वजह से जो इंजरी कॉज होती थी तो वो इंजरी इतनी ज़्यादा होती थी कि सोल्जर उनसे रिकवर ही नहीं कर पाते थे। इसके अलावा इसी कन्वेंशन में एक और चीज़ बैन हुई थी, वो थी ड्रॉपिंग बॉम्ब्स फ्रॉम हॉट एयर बलून्स। हॉट एयर बलून के ज़रिए जो बॉम्ब्स ड्रॉप किए जाते थे तो उन पे भी 1899 हेग कन्वेंशन के अंडर बैन किया गया था। इसी तरीके से अगर हम देखें तो वर्ल्ड वॉर 1 के टाइम पे ब्रिटेन ने जर्मनी को भी अक्यूज़ किया था कि वो डम डम बुलेट्स इस्तेमाल कर रहा है और ये हेग ला की कन्वेंशन की वायलेशन है। इसी तरीके से जो नेक्स्ट कन्वेंशन हमारे पास है वो है जिनेवा कन्वेंशन ऑफ 1949। जिनेवा कन्वेंशन दो डायरेक्टली किसी वेपन को तो बैन नहीं करता, लेकिन वर्ल्ड वॉर 2 के बाद जब कंट्रीज़ को एहसास हुआ कि किस तरीके से सिविलियन भी इस वॉर के लपेट में आ जाते हैं और किस तरह एक वॉर जो है एक डेडली हॉरिफिक इवेंट बन जाता है, तो उसको रेगुलेट करने के लिए ये कन्वेंशंस बनाए गए थे। इन कन्वेंशन में कोई वेपन तो बैन नहीं हुआ है, लेकिन इसमें ज़रूर ये कहा गया है कि आप किसी भी वेपन से सिविलियन की कैजुअलिटी नहीं कर सकते हैं। और इसके अलावा इसमें एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि इस जेनेवा कन्वेंशन के बाद से रेड क्रॉस का जो एम्बलम था, जो साइन था, वो एक ग्लोबल शील्ड की तरह उभरा, यानी कि जिस जगह पर भी ग्लोबल रेड क्रॉस का साइन मिलता था तो लोग उसको अटैक करने से रिफ्रेन करते थे। इसी तरीके से जो नेक्स्ट कन्वेंशन हमारे पास है वो है कन्वेंशन ऑन सर्टन कन्वेंशनल वेपन्स। 1980 का कन्वेंशन था और इसमें मुख्तलिफ़ तरीके के वेपन्स को बैन किया गया था। ये जो था वियतनाम वॉर के बाद जो डेडली इवेंट्स हुए, यानी वियतनाम वॉर में जो नेपाम और वो लैंड माइंस का इस्तेमाल हुआ और जिस तरीके से सिविलियंस को मारा गया, ये एक बहुत ही धचका था पूरे ममालिक के लिए, पूरी दुनिया के ममालिक के लिए। तो ओवर 125 कंट्रीज़ ने साइन किया कन्वेंशन ऑन सर्टन कन्वेंशनल वेपन्स को और इनमें इन चीज़ों को रिस्ट्रिक्ट किया गया। अगर हम इनके प्रोटोकॉल्स देखें तो बेसिकली इसमें 4-5 प्रोटोकॉल्स हैं जो मुख्तलिफ़ किस्म के वेपन्स के साथ डील करते हैं और उनकी प्रोहिबिशन के बारे में बताते हैं। तो सरसरी अगर हम देखें तो प्रोटोकॉल 1 जो है वो नॉन डिटेक्टेबल फ्रेगमेंट्स के बारे में है, यानी वो वेपन्स जो बिट्स ऑफ प्लास्टिक या ग्लास शार्पनर इनके साथ हो जिनको एक्सरे डिटेक्ट ना कर सके और जिनकी वजह से सर्जरी इम्पॉसिबल हो, यानी फॉर एग्ज़ाम्पल उनके कॉन्टेक्ट के बाद वो
جسم کے اندر اس طرح پھیل جائیں کہ ان کی سرجری جو ہے وہ امپاسبل ہو جائے، ڈاکٹر ڈیٹیکٹ نہ کر پائے اور انہی کی سفرنگ سے ایک بندہ مر جاتا ہے، تو اس طریقے کے ویپنز جس میں اس طریقے کے فریگمنٹس استعمال ہوں گے تو ان کو بین کیا گیا۔ اس کے علاوہ پروٹوکول 2 جو تھا وہ لینڈ مائنز اینڈ بوبی ٹریپس کے لیے تھا، یعنی جو ہڈن ایکسپلوزو تھے جن کو ٹچ کرنے یا ان کو سٹیپ کرنے کی وجہ سے وہ ایکسپلوڈ ہو جاتے تھے، یا ان کو کسی ایسے بوبی ٹریپ میں یعنی ایسی طریقے سے ان کو ڈسگائز کیا جاتا تھا کہ وہ ٹوئی لگے یا کوئی ریڈیو ہے اور کوئی بندہ اس کو اٹھا لے ایز اے ٹوئی سمجھ کر یا ایز اے ریڈیو سمجھ کر، تو اس طریقے کے جو بوبی ٹریپس بنائے جاتے تھے تو ان کو بھی بین کر دیا گیا تھا۔ بوبی ٹریپ کی ایگزامپلس ہمیں افغانستان میں زیادہ ملتی تھی۔ ڈیورنگ افغان وار کیا ہوتا تھا کہ فیک ٹوئز جو ہے وہ بچوں کے سامنے ادھر ادھر پھینکے جاتے تھے، جس میں ایکچولی وہ بوم اس کے اندر ہوتے تھے، اور بچے جب اس کو کانٹیکٹ میں آ جاتے تھے تو وہ بوم جو ہے وہ بلاسٹ ہو جاتے تھے۔ جو پروٹوکول 3 ہے وہ انسینجری ویپنز کے بارے میں ہے۔ اسی طریقے سے انسینجری ویپنز کو بھی بین کیا گیا تھا، کیونکہ یہ جو ہے انسینجری سمپلی جو ہے جو فائر والے ہیں جن سے سویلینز کو جلایا جاتا تھا، یا نیپام جو ہے اس کو استعمال کیا جاتا تھا، یہ ایک سٹکی سبسٹنس ہے جو فلیمیبل ہے، تو ان کو بھی بین کیا گیا تھا۔ اور نمبر 4 جو تھا وہ لیزر بلائنڈنگ ویپن کا تھا۔ لیزر بلائنڈنگ ویپن جو ہے وہ ٹیمپرلی نہیں بلکہ پرماننٹلی لوگوں کی آنکھوں کو پورا برن آؤٹ کر دیتا تھا، تو اس طریقے کے ویپنز استعمال کرنا بھی بین تھا۔ اس کے علاوہ جو 5th ون تھا وہ ایکسپلوسیو ریمننٹس کا تھا، یعنی کہ ایسی اب جو ہے وار ختم ہو چکی ہے، ختم ہونے کے بعد ان ایکسپلوڈڈ بومز اور شیل بھی اس جگہ اس ایریے پہ ہوتے ہیں جہاں پہ وار ہو چکی ہے، تو ان کی کلیننگ بھی اس پروٹوکول کے اندر اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی تھی کہ ان کی بھی کلیننگ کی جائے گی۔ اور پھر جو نیکسٹ ون ہمارے پاس ہے وہ ہے اوٹاوا ٹریٹی آف 1997، AKA دا مائن بین ٹریٹی۔ یعنی یہ جو ٹریٹی تھی یہ اسپیسیفکلی مائنز کے لیے تھی، یعنی لینڈ مائنز جو زمین کے اندر دھسائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے سویلین بھی اس پہ رکھنے کا خطرہ ہے، کمبیٹنٹس بھی آف کورس ان پہ خطرہ ہے، تو ان کو بین کیا گیا تھا۔ جو لینڈ مائنز ہیں ان کی بین ہونے کے پیچھے سب سے جو بڑا ہاتھ ہے وہ ہے پرنسس ڈیانا کا کمپین۔ ان کو بین کرنے کے لیے پرنسس ڈیانا نے باقاعدہ سے ایک کیمپین سٹارٹ کیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے پھر ایک گلوبل کنسنسس بلٹ اپ ہوا اور ان کو بین کر دیا گیا ان لینڈ مائنز کو۔ اس کے علاوہ جو نیکسٹ ون جو ٹریٹی ہمارے پاس ہے وہ ہے کیمیکل اینڈ بایولوجیکل ویپن کنونشن۔ تو سمپلی کیمیکل ویپنز وہ ویپنز جو ٹاکسک گیسز یا لیکوڈ ہوتے ہیں جن میں برن یا پوائزنس ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، تو ان کو بین کیا گیا۔ اس کے علاوہ جو بایولوجیکل ویپنز تھے جس طرح کے اینتھراکس جو کہ جرم اسپریڈ کرتے تھے، تو ان کو بھی بین کر دیا گیا۔ ورلڈ وار 1 کے بعد اسپیسیفکلی ان کو بین کر دیا گیا تھا۔ 1925 جنیوا پروٹوکول میں بھی ان کو بین کیا گیا تھا۔ اسی طریقے سے 1972 کے بایولوجیکل ویپنز میں بھی 183 کنٹریز نے بھی ان کو بین کیا تھا۔ جو لاسٹ کنونشن ہمارے پاس ہے وہ ہے کنونشن آن کلسٹر میونیشن آف 2008۔ تو یہ کیا تھا؟ یہ اسپیسیفکلی اسکیٹرز آف اسمالر بوملیٹس ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بوملیٹس ہوتے ہیں جو رائٹ اوے تو ایکسپلوڈ نہیں ہو جاتے، یہ لینڈ مائنز کی طرح ادھر ادھر پڑے ہوتے ہیں، اور آفٹر دا وار اسپیسیفکلی بچے جو ہے جب ان کے کانٹیکٹ میں آ جاتے ہیں، ان کو شائنی آبجیکٹ لگ کے جب وہ ہاتھ میں لے لیتے ہیں تو اس کے بعد وہ ایکسپلوڈ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اگین پرنسپل جو فنڈامنٹل اور اسٹینڈرڈ پرنسپل تھے آئے چل کے وہ وائلیٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اسی وجہ ان کو سائلنٹ کلر بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ دو یہ ہارملیس اور بہت سالوں بعد جو ہیں یہ کیا ہوتے ہیں ایکسپلوڈ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ تھی ہمارے پاس چند کنونشنز جو مختلف قسم کے ویپنز کو بین کر رہے ہیں، اور ان کو بین کرنے کا جو بیسک پرنسپل انڈر لائنگ پرنسپل ان کے پاس ہے وہ ہے جو فنڈامنٹل پرنسپلز آف انٹرنیشنل ہیومینٹیرینین لاء کے ہمارے پاس تھے، تو ان کو سامنے رکھ کر ان ویپنز یہ کنونشن بنائے گئے ہیں، اور ان کنونشن کے انڈر ان ویپنز کو بین کیا گیا ہے۔